बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। नवाज शरीफ की परेशानियां कम होने का नाम नहीं ले रही। इनकी सियासत की तरह इनके तमाम ऑप्शंस भी एक एक करके खत्म हो रहे हैं। मरी में इजलास मुलतवी किया गया और नवाज शरीफ की 10 परेशानियां अब क्या हैं। व्यूअर्स, इसकी मुकम्मल तफसील आपके सामने रखेंगे और पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर नवाज शरीफ कहां स्टैंड करते हैं और उन्हें सियासी तौर पर जिंदा रखने के लिए किस वेंटिलेटर पर लिटा दिया गया, इसकी मुकम्मल तफसील भी शामिल करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर व्यूअर्स, आपको ये खबर भी दे दें कि सनम जावेद की पहले रिहाई होती है, फिर गिरफ्तारी हुई। 12 गाड़ियां किनकी थी और वीडियो जो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है, ये वीडियो हमें क्या बता रही है। और फिर इस गिरफ्तारी से पहले जब रिहाई इस्लामाबाद की अदालत की तरफ से हुक्म सादिर करके की गई तो अदालत ने 4 सफ़ात में रियासत के हवाले से और अफवाज पाकिस्तान के हवाले से क्या लिखा, इसका मुकम्मल हाल अहवाल भी मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर एक इंतहाई अफसोसनाक खबर, एक माँ को उसके बेटे की चीखें सुनवाई गई और ये काम किसने किया है और रऊफ हसन इस हवाले से क्या कहते हैं, इस पर भी हम तफसील से बात करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, मैं आपको सबसे पहले खबर दे दूं कि मखसूस नशिस्तों का ये केस है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये फैसला सुनाया और जब से ये फैसला सुप्रीम कोर्ट के 13 बेंच की तरफ से 13 रुकनी बेंच की तरफ से आया, हुकूमत वक्त और ख़ास तौर पे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और नवाज शरीफ की मुश्किलात में हमने इजाफा होते हुए देखा है। एक हंगामी इजलास तलब किया गया और उस हंगामी इजलास से पहले आपने अपनी प्रॉक्सिस के जरिए एक बयानिया बनाने की कोशिश की कि पाकिस्तान की अदालतें इंसाफ और कानून के साथ नहीं खड़ी और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने लाडलिज्म के तहत इमरान खान को रिलीफ दिया। तहरीक इंसाफ जो इस पूरे मुकदमे में इस केस के अंदर फरीक नहीं थी, उन्हें आपने रिलीफ दिया। हालांकि दरखास्त दी गई, काजी साहब ने उसे कबूल नहीं किया। लोग डंडी मारते हैं और पूरी बात बताते नहीं है। इन हालात के अंदर नवाज शरीफ जहां पर एक इजलास तलब करते हैं मरी के अंदर, जिसमें मरीम नवाज, शहबाज शरीफ सब लोग शामिल थे, लेकिन कोई नतीजा निकलता नहीं है। कहा यह गया कि प्रॉक्सिस के जरिए कि हम पार्लियामेंट में यह मामला उठाएंगे और हमने पाकिस्तान की अदालतों को टक्कर देनी है। इनकी कोशिश यही थी। मेरी इतलात के मुताबिक इस इजलास के अंदर जो इनकी मुलाकात हुई है, तमाम ऑप्शंस जो आजम नजीर तारड़ साहब हैं उन्होंने नवाज शरीफ साहब के सामने रख दिए और उन्हें साफ साफ ये बता दिया कि बाबूजी बहुत देर हो गई है, अगर हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपील में गए और अगर हम ये काम करेंगे तो याद रखें ये 13 रुकनी बेंच था, फुल कोर्ट था और इसमें स्कोप बहुत कम है नजरसानी का, लिहाजा आप ये जो पूरी की पूरी एक तोहमत हमारे ऊपर लगेगी और अगर हमने फर्दर कोशिश की तो फैसला हमारे खिलाफ ही आना है, लिहाजा कोशिश भी ना कीजिएगा, सोचना भी नहीं कि हमने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का दरवाज़ा खटखटाना है। हाँ, ये ज़रूर होगा कि हम इस फैसले पर अमल दरामद करवाने के हवाले से रुकावटें खड़ी करें और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, व्यूअर्स, मेरी इतलात के मुताबिक इस फैसले में बहुत सारी रुकावटें खड़ी करने की तैयारी कर रहा है। जो बयान हल्फी जमा करवाए जाएंगे उनमें कीड़े निकाले जाएंगे, उन्हें रोका जाएगा। और उससे पहले जिन लोगों ने जिस तरह 8 फरवरी से पहले लोगों के कागजात नामजदगी जमा करवाने जब लोग रिटर्निंग अफसरान के पास पहुंचते हैं तो उन्हें अंदर जाने नहीं दिया गया। आपने ये तमाम विजुअल्स पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स पर देखे, सोशल मीडिया पर देखे। आज वही मंजर इस वक्त पाकिस्तान में है, लोगों को उठाया जा रहा है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो नहीं सकती, लोग अपनी एफिलिएशन खत्म नहीं कर सकते और अगर कोई करेगा तो वो अपनी सियासत को भी खत्म इसके साथ ही कर देगा। लिहाजा लोगों को रोकने के लिए अब उन्हें उठाया जा रहा है। और नवाज शरीफ साहब की ये कोशिश थी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इस फैसले को बाजी पलटने के लिए क्या तदबीर अपनाई जाए। अब वो तदबीर और जो फार्मूला है ये इनके पास मौजूद नहीं है। अगवा करना है कर लो, लोगों को उठाना है उठा लो, लेकिन आप इस फैसले को पलट नहीं सकेंगे। और एक ही तरीका है कि पूरे के पूरे बेंच को उठाएं और लोगों की फाइलें खोल दें और नजरसानी में चले जाएं गन पॉइंट के ऊपर। जिस तरह मोहम्मद बशीर साहब ने कहा कि गन पॉइंट पर फैसला करवाया गया, उसी तरह अब ये हल आपके पास बचा है, या फिर इस मुल्क के अंदर डिक्टेटरशिप का ऐलान करके पूरी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को घर भेज दिया जाए और अपनी मर्जी के जजेस को बिठाकर काजी साहब की
क़यादत के अंदर फैसला एक ले लिया जाए। पीर की तारीख थी जी, यानी आज इस पर इजलास होना था, लेकिन इजलास को मुलतवी कर दिया गया और अब तारीख का ऐलान बाद में किया जाएगा, क्योंकि इनके पास खबर ये आ रही है जी मरी से कि इनके पास कोई हल नहीं है और इनको बता दिया गया है कि बाबूजी बहुत देर हो गई है। नून लीग के मुताबिक मुहर्रम की वजह से इजलास मुलतवी किया गया है। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की मुलाकात व्यूअर्स और मरियम की मुलाकात भी हुई है और मरी में होने वाली मुलाकात में सुप्रीम कोर्ट के फैसले और सियासी सूरत हाल पर मुशावरत की गई है। नवाज शरीफ ने दीगर पार्टी रहनुमाओं से भी फर्दन मुशावरत की है और अब अगला मशावरती इजलास लाहौर में होगा। नवाज शरीफ साहब परेशान हैं और उनकी परेशानी कम नहीं हो रही। जब से वो बाबूजी पाकिस्तान आए हैं, लंदन में रहते थे, अच्छी कॉफ़ी पीते थे, हाइड पार्क में वॉक करते थे, लेकिन जब से वो पाकिस्तान आए हैं इनकी परेशानियां कम होने का नाम नहीं ले रही। नवाज शरीफ साहब पहले भी परेशान थे, आज भी परेशान हैं। जो इनकी परेशानी है ना, इसका हमने जी एक चार्ट तैयार किया है और ये जायजा मैं आपके सामने रख देता हूं कि असल में हो क्या रहा है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद नून लीग को बड़ी शिकस्त हुई। पहली चीज जी, नून लीग की सोच ये थी कि मखसूस नशिस्तें हथियाने के बाद आईनी तरामीम की जाएं। इनके पास ना मुमकिना जो नंबर है वो नहीं था। पाकिस्तान की अवाम ने इनको कहीं का नहीं छोड़ा। जो अवामी मैंडेट ये हासिल करना चाहते थे, इतनी तारीखी रिगिंग हुई, इलेक्शन को मैनेज किया गया, इंजीनियर किया गया, माइक्रो मैनेज करने के बावजूद आप मुमकिना नंबर हासिल नहीं कर सके। बाबूजी की सीट भी वो हार गए, बेटी की सीट भी हार गए, शहबाज शरीफ भी हार गए, इसके साथ साथ जो हमजा शहबाज है वो भी हार गया। लेकिन नताइज आपकी मर्जी के नहीं आए। फिर आप क्या करते? जो नंबर्स आपके पास मौजूद थे, डैमेज कंट्रोल पॉलिसी के तहत फॉर्म 47 की हुकूमत बनाई जाती है, 45 की हुकूमत को आपने बनने नहीं दिया और इसके बावजूद नंबर्स आपके पास पूरे नहीं थे। नाका लगाकर आपने रखने की कोशिश की, यानी जो इलाके का एसएचओ था उसे भी अपने साथ मिला लिया, इलेक्शन कमिश्नर को भी अपने साथ मिला लिया कि किसी तरह ये नंबर्स वापस ना हो। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के इस मखसूस नशिस्तों के फैसले के बाद नंबर्स वापस भी होंगे और आपकी ये तदबीरें सारी उल्टी पड़ जाएंगी। आप चाहते ये थे कि नंबर्स अपने आप को एक जाली हुकूमत जिस तरह से आपको मिली, आप मर्जी की तरामीम करें, कानून साजी कर सकें, 2/3 की आपके पास अक्सरियत हो और उसके मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के काजी साहब को 3 साल की एक्सटेंशन दी जाए। लेकिन ये भी जो आपका ख्वाब था वो पूरा नहीं हो सका। अब जो तीसरी चीज है, अदलिया के वो जजेस जो रुकावट बन रहे थे, आपने इनका भी बंदोबस्त किया और आजम नजीर तारड़ साहब ये बात मानते नहीं है, लेकिन एक आईनी पैकेज लाना था, यानी जो जज आपकी बात नहीं मानता आप उसे तब्दील कर देंगे या फिर उसका तबादला कर दिया जाता। निचली अदालतों पर भी सुप्रीम कोर्ट के जी फैसले का असर बहुत गहरा पड़ा है। इसलिए आपने देख लिया कि आज सनम जावेद को रिहा करने का एक तफसीली फैसला आ गया और अदालतें अब दलेर फैसले कर रही हैं। जब ऊपर से दलेर आपके साथ जजेस मौजूद होंगे तो फिर नीचे से भी दलेर फैसले ही होंगे। नवाज शरीफ साहब जी जानते हैं कि अब जल्द या देर से इमरान खान ने बाहर आना है और कल को हो सकता है, और ये बहुत ही अहम नुक्ता है कि जिस तरह से ये टसल आगे बढ़ रही है ना, ऐन मुमकिन है कि पाकिस्तान की अदालतें ये फैसला दे दें और ये एग्जेक्टिव फैसला होगा, आईनी फैसला होगा, कानूनी फैसला होगा कि पाकिस्तान की कोई बड़ी अदालत ये कह दे कि आप जिस तादाद में इमरान खान पर केसेस बना रहे हैं ना, आप इमरान खान को गिरफ्तार नहीं करेंगे और कोई नया मुकदमा इमरान खान के खिलाफ नहीं बनेगा। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान या फिर हाई कोर्ट के अंदर ये दरखास्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेकर जानी चाहिए, क्योंकि अदलिया और हुकूमत और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की जो लड़ाई है ना वो बढ़ रही है। ये इमरान खान के हक में कोई फैसला देते हैं तो दूसरी तरफ से कार्रवाई शुरू कर दी जाती है। आपने इमरान खान को मेरिट पर इंसाफ दिया तो दूसरी तरफ से इमरान खान के खिलाफ एक और मुकदमा बनाकर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की हुकूमत ने पैगाम ये दिया कि तुम रिहा करो, हम फिर अंदर करेंगे, और इमरान खान की रिहाई किसी सूरत भी मुमकिन नहीं होगी। और ये सूरत हाल व्यूअर्स इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सियासी मंजरनामे के ऊपर मौजूद है और अदलिया अगर ये फैसला कर ले, मैंने आपको कई माह पहले ये खबर दी थी कि अदालतों ने अभी असूली फैसला कर लिया है इस मुदाखलत के बाद कि हमने मुदाखलत को बर्दाश्त नहीं करना और इमरान खान को इंसाफ जो है वो मेरिट पर दिया जाएगा। जब ये खबर दूसरे हलकों को पहुंचती है तो उन्होंने फिर अपनी तदबीरें भी लड़ाई, कैमरे लगाए, कॉम्प्रोमाइज करने की कोशिश की गई, लिस्टें तैयार की गई जजेस की जो कॉम्प्रोमाइज हैं, लिस्टें तैयार करके ये भी चेक किया गया कि किस जज को आप
अपने रंग में ढाल सकते हैं और कौन सा जज जो है वो बात करने के लिए तैयार नहीं है। फिर कोशिशें हुई कि इमरान खान के खिलाफ जो मुकदमात हैं उनके फैसले अपनी मर्जी के मुताबिक लिए जाएं, लेकिन तमाम तदबीरें उल्टी पड़ गई। और मैं ये जो बार बार ये नुक्ता जिसके ऊपर आपको लेकर आ रहा हूँ कि इस कन्फ्रंटेशन के अंदर अदलिया माजी में जिससे उन्होंने फैसला किया कि मुदाखलत का जवाब हम मेरिट पर देंगे, यानी मेरिट पर इमरान खान के फैसले होंगे, कहीं ये भी फैसला ना कर ले कि एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत इस रास्ते को हमेशा के लिए रोका जाए। यानी एक मजाक बन गया ना। आज आपने सनम जावेद का जो तफसीली फैसला पढ़ें, जैसा लाहौर हाई कोर्ट ने लिखा कि ये मजाक है कि एक औरत को बार बार पकड़ा जाता है, एक ही मुकदमे में सबूत नहीं है, लेकिन आप अपनी झूठी अना को तस्कीन देने के लिए बार बार उसे गिरफ्तार करते हैं। 17वीं गिरफ्तारी जो हुई है सनम जावेद की, उसी तरह इमरान खान के केस के अंदर भी अगर अदालत ने ये करार दे दिया कि जितने भी मुकदमात आप इमरान खान पर बना रहे हैं ये झूठ का पलंदा है और आज के बाद ना इमरान खान की गिरफ्तारी होगी और ना ही कोई नया मुकदमा बनेगा, तो आपको लेने के देने पड़ जाएंगे। इस सूरत हाल में जी नवाज शरीफ ये भी जानते हैं कि नून लीग ने 5 साल पूरे नहीं करने, अवाम को रिलीफ भी नहीं दिया गया, नून लीग ने हुकूमत लेकर अपनी बची कुची सियासत को भी खत्म कर दिया। अब क्या नवाज शरीफ शहबाज शरीफ को इस्तीफा देने का मशवरा देंगे? व्यूअर्स, इस सवाल का जवाब भी मैं आपके सामने रख देता हूं, क्योंकि अगर ये मामलात ज्यादा देर इनके कंट्रोल में जिस तरह से नहीं है, ये चलता रहा सिलसिला, तो ऐन मुमकिन है कि शहबाज शरीफ साहब जिन्होंने कुछ दिन पहले बात की है कि मैं किसी के प्रेशर में नहीं आऊंगा और अगर मुझे इस्तीफा देना पड़ा तो मैं दे दूंगा। असल में एफबीआर का मसला नहीं था जी, ये पैगाम कहीं और दिया गया। यानी शहबाज शरीफ कोई मशवरा देंगे और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को कहेंगे कि जाएं, जाकर आप मुल्क को अब संभाल लें, आपने जो कुछ करना था कर लिया, हमारे अब हाथ में कुछ नहीं है। और व्यूअर्स, इसके ऊपर संजीदगी से जो है इस वक्त बातचीत हो रही है। व्यूअर्स, बयानिया नवाज शरीफ की एक बहुत बड़ी परेशानी है। क्या नवाज शरीफ फिर से एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिया बनाएंगे या फिर इमरान खान के साथ मुज़ाकरात की टेबल पर जाकर बैठ जाएंगे? ये तमाम चीज़ें, इस पर भी गौर किया गया, क्योंकि नवाज शरीफ अगर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बोलेंगे ना, तो फिर मरियम की हुकूमत खतरे में पड़ेगी और ऐन मुमकिन है कि ये जो फॉर्म 45 वाला जो पूरे का पूरा खेल खेला गया, ये रिवर्स होना शुरू हो जाए। और अदालतों के अंदर जो केस, जिस तरह से आप एक चीफ जस्टिस को लाहौर के सुप्रीम कोर्ट में एलिवेट करते हैं और उसकी जगह एक नया चीफ जस्टिस लाकर बिठा देते हैं, अभी तक किसी किस्म की मुशावरत नहीं हुई इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के मामले पर। और जो लोग फॉर्म 45 की बुनियाद पर बाहर हैं और फॉर्म 47 की पैदावार हैं, वो हुकूमत के मजे ले रहे हैं। ये भी इस मुल्क के साथ एक बहुत बड़ा अलमी है ना। गलती किसी के साथ भी हो जी और कोई भी करे, वो गलती है। माजी में कासिम सूरी साहब की पूरी हुकूमत ख़त्म हो गई, लेकिन उनके खिलाफ जो एक दरख्वास्त थी वो कभी लगी ही नहीं। और यही हमने पाकिस्तान में अदालतों का एक वतीरा देखा। गलती कोई भी करे वो गलती है, और अगर ये मुकदमात भी वक्त पर, यानी 6 माह के अंदर आपने फैसला करना है। जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब ने बहुत तफसील के साथ इसके ऊपर बात की, इस्लामाबाद की 3 सीटों के इशू के ऊपर, और रोज़ाना की बुनियाद पर केसेस चलेंगे, मैक्सिमम 180 डेज़ हैं। और आप अगर उस टाइम फ्रेम को ज़हन में रखकर चलें और फैसला करें तो यकीनन ये जमहूरियत के लिए बेहतर होगा। लेकिन यहाँ पर जमहूरियत से ज़्यादा किसी को डिक्टेटरशिप जो है वो ज़्यादा अजीज़ है, इसीलिए वक्त पर फैसले नहीं होते। और मुशावरत क्यों नहीं की जा रही, इसके ऊपर पाकिस्तान की आवाम जो है वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ देख रही है, जिन्होंने ये एलिवेशन की और इलेक्शन कमीशन का जो फैसला था उसे कलअदम करार देकर इलेक्शन कमीशन के ही हाथ और पांव जो है मजबूत किए और कहा कि जाएं, हम मेरिट पर बात नहीं करेंगे केस के, आप जाएं और जाकर कोई इसका दरमियानी रास्ता निकाल कर लेकर आए। यानी मजीद वक्त जो है वो दे दिया गया और मरियम की हुकूमत को पंजाब के अंदर बचा लिया गया। मैं व्यूअर्स आपको ये भी खबर दे दूं, क्योंकि अदालतों का ये मामला है, सनम जावेद की दोबारा गिरफ्तारी हो गई है, लेकिन इस गिरफ्तारी से पहले इस्लामाबाद की एक अदालत का इंतहाई अहम हुक्मनामा जी जारी हुआ और ये सनम जावेद की 17वीं गिरफ्तारी है। इससे पहले उनकी FIA की केस में गिरफ्तारी डाली गई और इसको सनम जावेद ने मियां अली इशफाक के जरिए चैलेंज किया। इस पर जुडिशल मजिस्ट्रेट मलिक मोहम्मद इमरान का अहम तरीन फैसला आया। 4 सफ़हात पर मुश्तमिल ये फैसला था। इसमें लिखा गया कि FIR में वक़ूए का ना वक्त ना तारीख का जिक्र है, इंक्वायरी में भी ना तारीख लिखी गई
اور 10 جولائی 2024 کی دستاویزات پر انکوائری نمبر کا ذکر بھی نہیں ہے۔ ریکارڈ اس لحاظ سے بھی خاموش ہے کہ ٹویٹ سے کتنی تعداد میں عام عوام کو ریاست مخالف سرگرمیوں کے لیے اکسایا گیا۔ 10 مئی 2023 سے صنم جاوید نے ایکس استعمال نہیں کیا، موبائل پہلے ہی تھانہ سرور روڈ لاہور میں پولیس کی کسٹڈی میں ہے۔ اچھا، یہ بھی بڑا عجیب سی بات ہے کہ اگر فون کسی کی کسٹڈی میں ہو اور آپ پہ الزام لگ رہا ہو کہ جناب دیکھیں یہ ریاست مخالف ٹویٹس کر رہے ہیں، تو پھر اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ خان صاحب جو بغاوت کا مقدمہ ان کے اوپر بنایا گیا، کسی نے ان کو سمجھایا ہے کہ اگر آپ یہ جو 71 والی ٹویٹ کا معاملہ ایف آئی اے میں اٹھائیں گے اور عمران خان پر مقدمہ بنائیں گے تو عدالت یہ سوال کر سکتی ہے کہ سائفر جس طرح کہا تھا نا کہ لے کر آؤ، کہ سائفر میں جو لکھا گیا اور جو عمران خان پر الزام ہے ہم نے اس کا ایک تقابلی جائزہ لینا ہے۔ یہاں پر بھی یہ ہو سکتا تھا کہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ اوریجنل نکالیں اور دیکھنا یہ ہوگا کہ جو عمران خان باتیں کر رہے ہیں کیا وہ واقعی حمود الرحمان کمیشن کے اندر لکھی گئی ہیں یا نہیں، تو لہٰذا انہوں نے اس کیس کو وہیں پہ روک دیا۔ اب خان صاحب پاکستان کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے قبضے میں تھے۔ قبضہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ انہیں کالر سے پکڑ کر احاطہ عدالت سے گرفتار کیا گیا اور پھر 9 مئی کا پورا ایک سلسلہ جو شروع ہوتا ہے۔ یہاں پر بھی یہی معاملہ ہے کہ صنم جاوید جو فیصلے میں لکھا گیا عدالت کی طرف سے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، یعنی کیسے ممکن ہے کہ صنم جاوید نے 10 مئی 2023 کے بعد اپنا ٹویٹر اکاؤنٹ استعمال کیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق صنم جاوید کا موبائل فون پولیس کے قبضے میں تھا۔ صنم جاوید 10 مئی 2023 سے قبل ہی ٹویٹ کر سکتی تھی کیونکہ اس کے بعد وہ پولیس حراست میں تھی۔ ایف آئی آر کے مطابق شکایت کنندہ ایف آئی اے سائبر کرائم کے سب انسپیکٹر شہروز ریاض ہیں۔ ریکارڈ میں شہروز ریاض کو شکایت درج کرانے کے لیے ریاستی اداروں یا پاک فوج کی جانب سے آتھورائز کیے جانے کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ اس کے علاوہ بھی پاکستان کے عوام کے دلوں میں ریاستی اداروں اور پاک فوج کی محبت اور عزت بڑی وسعت رکھتی ہے۔ وہ عزت و تکریم اتنی کمزور نہیں کہ ایف آئی آر میں لکھی گئی فرضی کہانیوں سے متاثر ہو سکے۔ یعنی صنم جاوید نے ریاست کے خلاف لوگوں کو اکسایا اور لوگ جو ہیں وہ صنم جاوید کی بات کو مانتے ہوئے میدان میں آ گئے، یعنی پورے کا پورا کیس جو ہے وہ صفر کر دیا گیا۔ ویورز، یہ جو بار بار یہ کہہ رہے ہیں نا کہ آتھورائز نہیں کیا گیا، یہ نقطہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے۔ اس سے پہلے جو باقی عدالتیں ہیں رینجرز ہیڈ کوارٹر کے اوپر یا پشاور یا پھر جی ایچ کیو، عدالتوں نے یہ سوال پوچھا تھا کہ کس پر حملہ کیا گیا، کیا کوئی ثبوت آپ کے پاس موجود ہے، شکایت کس نے کی، جن لوگوں پر حملہ ہوا وہ کون تھے، کیا آرمی کے لوگ تھے۔ یہ سوال عدالتیں پہلے پوچھ چکی ہیں، لیکن دوسری طرف سے کوئی نہیں آیا جس کی بنیاد کے اوپر جو لوگ جن کے اوپر الزام تھا انہیں بری کرنا پڑا۔ ایف آئی آر اور دستیاب ریکارڈ کے مطابق یہ سب انسپیکٹر شکایت درج کرانے کا کسی لحاظ سے مجاز نہیں تھا، اس لیے صنم جاوید کو کیس سے ڈسچارج کیا جاتا ہے۔ یہ اہم ترین فیصلہ ہے جی اسلام آباد کی عدالت کی طرف سے۔ اس کے بعد صنم جاوید کو رہا کر دیا گیا اور ان کے وکیل انہیں لے کر گھر آ گئے۔ گھر کے باہر اسلام آباد پولیس پہنچ گئی اور پھر صنم جاوید نے خود گرفتاری جو ہے وہ دے دی ہے۔ وکیل نے پولیس اہلکار سے پوچھا کہ آپ مجھے پرچہ دکھا دیں کہ صنم کے خلاف کون سا پرچہ آپ نے درج کیا۔ پولیس اہلکار نے جواب دیا جی کہ پہلے گرفتار کر لیں پھر پرچہ بھی آپ کو دکھا دیں گے۔ اب دلچسپ بات یہ ہے جی کہ اسلام آباد پولیس نے صنم جاوید کو گرفتار پہلے کر لیا، مقدمہ بنانے کی تیاری اب کی جا رہی ہے۔ پولیس افسران نے نیب کو صنم جاوید کی گرفتاری کا مشورہ دیا، نیب نے بھی فوری گرفتاری سے معذرت کر لی ہے۔ پھر پولیس کو گرفتاری ڈالنے کا یہ ٹاسک جو ہے وہ دیا گیا ہے، یعنی مشورہ دیا گیا، لیکن کوئی کیس جو صنم جاوید ہیں ان کے خلاف اس وقت نہیں ہے اور اس چیز کا چیک کیا جا رہا ہے کہ صنم جاوید کو ہم نے کس کیس کے اندر کرنا ہے۔ کیس اگر اسلام آباد ہائی کورٹ گیا، یعنی یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے نا جی، اسلام آباد کی حدود کے اندر آپ نے گرفتار کیا اور جو اشفاق صاحب ہیں جی ان کے وکیل، عین ممکن ہے کہ یہ عدالت چلے جائیں، اسلام آباد ہائی کورٹ اس معاملے کو لے کر جائیں ڈائریکٹلی اور انہیں کہا جائے، استدعا کی جائے کہ صنم جاوید کے خلاف کوئی شکایت نہیں ہے، لیکن ان کے اوپر ریاست جو ہے وہ جبر کر رہی ہے، ان کو ان کے بچوں سے دور رکھا جا رہا ہے اور جان بوجھ کر ان کے خلاف مقدمات جو ہیں وہ پہلے گرفتار کیا جاتا ہے اور مقدمات بعد میں ان کے خلاف درج کیے جاتے ہیں۔ ویورز، کیس اسلام آباد ہائی کورٹ گیا تو سنبھالنا مشکل ہوگا، چونکہ پہلے ہی جسٹس بابر ستار اسلام آباد کے ڈپٹی کمشنر کو شہریار افریدی 3 MPO کیس میں 6 ماہ قید
کی سزا جو ہے وہ سنا چکے ہیں. پھر سے غیر قانونی گرفتاری اگر ڈالی گئی تو پولیس کی مزید رسوائی ہو سکتی ہے. خواجہ سعد رفیق صاحب نے جی اس حوالے سے ایک ٹویٹ بھی کیا ہے اور خواجہ صاحب یہ لکھتے ہیں کہ معصوم بچے ماں کا انتظار کرتے تھک گئے, ان کا کوئی قصور نہیں ہے اور رحم فرمائیں اور اب اسے گھر جانے دیں. خواجہ سعد رفیق کی ان باتوں کو قوم نے نوٹ کر لیا جی, اور خواجہ سعد رفیق کی ایک اصول پسندی یقیناً قابل تعریف ہے. اور سیاستدانوں کے اختلافات اپنی جگہ, لیکن کسی ماں کے لیے اس طرح آواز بلند کرنا جب کوئی اس کے لیے آواز بلند نہیں کر رہا, خواجہ سعد رفیق آبویسلی یہ کریڈٹ اور تعریف جی ان کی بنتی ہے. میں بھی صاحب کو نا اسی ماحول کے اندر, کیونکہ یہ خبریں ہم پڑھ کے نا روزانہ کی بنیاد میں, ہم بھی انسان ہیں جی, اور پاکستان کے حالات کو دیکھ کر نا دل خون کے آنسو ہوتا ہے. لیکن پاکستان کے اندر نا ہم نے اب ایک ایسی نسل تیار کر دی ہے, اور اس میں سیاستدانوں کا اور پاکستان کے کرتا دھرتا جتنے بھی جو ذمہ دار ہیں ان کا یہ ہاتھ ہے. اب ایک ایسی نسل تیار ہو گئی ہے جو پاکستان کے حالات سے بدظن ہے. پاکستان سے نہیں, پاکستان ہے تو ہم ہیں, پاکستان سے نہیں, پاکستان کے حالات سے. اور وہ پاکستان میں جو کچھ افراتفری ہو رہی ہے, جس طرح سے لوگوں کو ان کا حق نہیں ملتا, نوکری نہیں ہے, بجلی کے بل ہیں, مہنگائی ہے, تعلیم مہنگی ہو گئی, سب کچھ مہنگا ہو گیا. بچے ہمارے بے رحم موجوں کے حوالے اپنے آپ کو کر رہے ہیں بہتر مستقبل کے لیے. اب یہ کھیپ پاکستان کو چھوڑ کر باہر جانا اس لیے چاہتی ہے کہ اچھے دن آئیں, ان کے حالات بدلیں. اب آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ جب سے میں نے پروگرام شروع کیا ہے یہ والا, میری انرجی نا کم سے کم ہوتی جا رہی ہے. اس کی وجہ یہ کہ خبریں ایسی آ رہی ہیں اور اچھی خبریں پاکستان سے نہیں آ رہی. اب یہ جو خبر ہے نا پاکستان تحریک انصاف کے MNA کے بیٹے کا اغوا کا معاملہ, یہ بھی سن لیں کہ ہوا کیا ہے. بچے کی چیخیں ماں کو سنائی گئی ہیں. بیرسٹر گوہر جی اور رؤف حسن نے جی اسلام آباد میں ایک پریس کانفرنس کی. ایک تو یہ پریس کانفرنس کا مکمل بلیک آؤٹ کر دیا گیا ہے, اور ARY میں دیکھ رہا تھا کہ ان کے کچھ کلپس جو ہیں وہ چلے ہیں. بیرسٹر گوہر کیا کہتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی 3 جنوری کو سپریم کورٹ نے حکم دیا کہ وزیر اعظم حلف نامہ جمع کروائیں, کسی کو اس کے گھر سے اٹھایا نہیں جائے گا. ہم سپریم کورٹ سے درخواست کرتے ہیں کہ اس حلف نامے پر عمل درآمد کروایا جائے, ہمارے اب تک اٹھائے گئے کارکنان کو بازیاب کروایا جائے. ہمارے MNA صاحبزادہ امیر سلطان کو اٹھایا گیا, MNA کے بھائی اور 16 سال کے بیٹے کو بھی اٹھا لیا گیا. بچے کی چیخیں اس کی ماں کو فون پر سنائی گئی, اور تاکہ تکلیف ہو نا, اور کس لیے. سپریم کورٹ نے حکم دیا کہ باقی 41 MNAs الیکشن کمیشن کو حلف نامے جمع کروائیں. ابھی تک ہمارے پاس 41 میں سے 25 حلف نامے آ چکے ہیں, 7 مزید اراکین رات تک اپنے حلف نامے جمع کرا دیں. رؤف حسن یہ بھی کہتے ہیں کہ کب تک اس ملک کو جنگل کے قانون کے تحت آپ چلائیں گے, کب تک یہ گٹر کے کیڑے اپنی منمانی کریں گے. 16 سال کے بیٹے کو اغوا کر کے اس کی چیخیں اس کی والدہ کو سنائی جا رہی ہیں. یہ ہمارا ملک ہے جی. ہم وہ بدقسمت قوم ہیں جہاں پر ایک گیم آف تھرونز کا نا سیزن ختم ہونے کا نام نہیں لیتا. دنیا یہاں پر بینگ اے نیشن جو ہے وہ اپنے کھیلوں کو انجوائے کرتی ہے, وہ اپنے حالات کو, اپنی ثقافت کو, اپنے کلچر کے اوپر جو ہے وہ پراؤڈ فیل کرتی ہے. وہ دنیا کو بتاتی ہے کہ ہم کون سی قوم ہیں. لیکن ہمارے ہاں ہم نے ترقی کی طرف کیا جانا, ہم نے اپنے پاکستان کے حالات کو کیا بہتر کرنا, ہماری انڈسٹری کا بیڑا غرق ہو گیا, پہیہ جام ہو گیا, معیشت کا بھٹا جو ہے وہ بیٹھ گیا, سب کچھ ختم ہو گیا پاکستان کا. لیکن ہمارے ہاں جو گیم آف تھرون کا جو سیزن ہے یہ ختم ہونے کا نام نہیں لیتا. رسا کشی ہو رہی ہے کہ اب کون کرسی پر بیٹھے گا. سب لوگ جو ہیں وہ کرسی کے لیے کوششیں کر رہے ہیں. یہ پاور جو ہے نا یہ بہت ہی بری چیز ہے. طاقت صرف انسان اس طاقت کے لیے نا یہ سب کچھ کرتا ہے. نواز شریف صاحب مری میں بیٹھے ٹھنڈی فضاؤں میں یہ سوچ رہے ہیں کہ یار چھوٹے, وہ اپنے شہباز شریف کو یہ کہہ رہے ہوں گے نا کہ 10 یار کریے کہ میں دوبارہ کرسی پر بیٹھنا چاہتا ہوں. اور چھوٹا کہہ رہا ہے کہ بھائی اسٹیبلشمنٹ جڑی ہے بڑی تتی ہے, تو ذرا ہتھ کھولا ہی رکھنا, اور تنقید اگر کرنی ہے تو رانا ثناء اللہ, جاوید لطیف جو ہم نے چھوڑے ہوئے ہیں ان کے ذریعے ہم تنقید کریں گے. ہم نے نہیں بولنا, ہم تو بینیفیشری ہیں, اور ہم نے جن سے فائدہ لیا ہم ان کے خلاف کیسے بولیں. اپنے آقاؤں کے خلاف بھی کوئی بولتا ہے تو یہ پاکستان کی سر سیاست ہے. جو آصف علی زرداری صاحب ہیں وہ اسی پہ خوش ہیں کہ ایک زرداری سب پر بھاری ایک نعرہ بن گیا, اس نے پاکستان کی سیاست کا بیڑا غرق کر دیا. اس ملک کے اندر سیاستدان کرپٹ ہوتا ہے,
اور کرپشن کے پیسے کو اپنے کرتوت چھپانے کے لیے استعمال کرتا ہے. اگر اس نے 5,000 کروڑ کی اگر کرپشن کر لی اور اس میں سے 1,000 کروڑ اپنی کرپشن کو چھپانے کے لیے نیب کے لوگوں کو دے دیا، نظام کے ٹھیکیداروں کو دے دیا، سب کو کک بیکس دے دی، تو جناب گھر میں 4,000 کروڑ کی بچت تو آئے گی نا. جب ایسے لوگ ہوں گے جنہوں نے کرپشن کے نئے نئے طریقے آپ کو سکھا دیے، تو وہاں پر ہم پھر ایک ایسی ہی کھیپ نوجوانوں کی تیار کریں گے جو اس ملک کے حالات سے نفرت کرتا ہے، جو اس ملک کو چھوڑ کر ایک بہتر زندگی کی تلاش میں دوسرے ملکوں میں جا کر سیکنڈ جو کلاس سٹیزن شپ ہے اسے مل جاتی ہے، وہ اسے قبول ہے. لیکن حالات ہمارے اتنے خراب ہو گئے کہ ہم نے اپنے نوجوان کو، اپنے جو ذہین لوگ ہیں انہیں پاکستان سے باہر بھیجنے کے لیے یہ سارے کا سارا جو ایک ذمہ داری ہے وہ ان سیاستدانوں پر پڑتی ہے جنہوں نے یہ سارے کا سارا کھیل جو ہے وہ کھیلا ہے. ویورز، گیم آف تھرونز کا جو سیزن جو ہے وہ جاری ہے اور رؤوف حسن یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ سے میری استدعا ہے کہ ان کو پکڑیں، ان کو عدالت بلائیں، سب سے پہلے چیف الیکشن کمشنر کو پکڑیں اور اسے سزا دیں. اب بھی ہمیں خوف ہے کہ جو بیان حلفی ہم جمع کروا رہے ہیں وہ اس میں بھی الیکشن کمیشن اپنا جو ہے وہ گند نکالے گا، اس میں کیڑے نکالے جائیں گے. وہی بات جو میں نے کچھ دیر پہلے آپ سے کی، رؤوف حسن صاحب بھی وہی بات کر رہے ہیں اور ہم اسی ہفتے الیکشن کمیشنر کے خلاف تحریک کا آغاز کر رہے ہیں. سر، صرف 10 محرم کے بعد آپ شروع ہو جائیں اور تحریک آپ کو چلانی ہوگی، چونکہ اب تحریک کے بغیر کوئی گزارا نہیں ہے اور تحریک ہی ہر مسئلے کا حل ہے. رانا ثناء اللہ کا جی عمران خان کو مزید جیل میں رکھنے کا اشارہ انہوں نے دے دیا ہے. پہلے حسن اقبال صاحب یہ کہتے رہے اور اب کہ ہم 5 سال کے لیے عمران خان کو جیل میں رکھیں گے. اب رانا ثناء اللہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا عمران خان کو رہا کرنے کا ارادہ نہیں، کوشش کریں گے کہ کسی اور کیس میں انہیں گرفتار جو ہے وہ کیا جائے. سر، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اب یہ پاکستان تحریک انصاف کو اپنی تیاری کرنی چاہیے. میں آپ کو پہلے بھی جو نقطہ میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ یہ جو لڑائی ہے نا عدلیہ کی، اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کی، اس حد تک آگے بڑھ گئی ہے کہ اس میں ایک فائدہ جو ہے وہ نظام کا یہ ہو سکتا ہے کہ عدالتیں میرٹ پر فیصلے کریں اور ایک حکم نامہ جاری کر دیں کہ اب عمران خان کو ہاتھوں میں لگائے نا تو تمہارے ہاتھ توڑ دیں گے اور عمران خان کے خلاف مزید کوئی کیس نہیں بنے گا. جب رانا ثناء اللہ ایسے بیان دے گا تو پھر عدلیہ اس کو نوٹ کر رہی ہے، تحریک انصاف بھی نوٹ کرے اور عدلیہ کو ایک درخواست کے ذریعے اس مسئلے کی طرف آپ کو لے کر آنا چاہیے کہ یہ جان بوجھ کر جب منسٹرز اس قسم کے میسیجز دیں گے، پیغامات دیں گے، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ کیس نہیں ہے لیکن ہم بنا لیں گے. عمران خان بے گناہ ہے لیکن ہم اسے گناہگار ثابت کرنے کی کوشش کریں گے. عمران خان ملزم نہیں ہے لیکن ہم ملزم بنا کر مجرم بھی بنائیں گے. اس نقطے پر پاکستان کی عدالتوں کا دروازہ تحریک انصاف کو کھٹکھٹانا چاہیے. ویورز، عمران خان کہ ہر عمل سے انتشار اور افراتفری کی سیاست ثابت ہے. رانا صاحب یہ بھی کہتے ہیں عدالتیں عمران خان کو ریلیف دے رہی ہیں، عمران خان فتنہ فساد کے علاوہ کوئی کام نہیں کریں گے. اس طرح آئین اور قانون کے مطابق عمران خان جہاں ہے وہاں رکھا جانا مناسب ہے. سر، یہ آپ کا خیال ہے نا؟ آپ کو بھی آپ کی اوقات میں رکھا جاتا، الیکشن آپ جیتے نہیں ہیں لیکن آپ کے اوپر مہربانی کر کے آپ کو ایک منسٹر کا درجہ دے دیا گیا. پاکستان کی عوام نے تو آپ کو راندہ درگاہ کر دیا، آپ کی مکروس سیاست کو، اور آپ کو ہمیشہ کے لیے انہوں نے الیکشن کے نتائج کے ذریعے دفن کر دیا. یہ تو دعائیں دیں اپنے بڑوں کو اور اپنے باؤ جی کو جنہوں نے دوبارہ سے آپ جیسے لوگوں کی انہیں ضرورت پڑتی ہے. ماؤتھ پیس ہوگا جو بولے گا باؤ جی کی جگہ، جویل لطیف کی طرح، اور اسٹیبلشمنٹ پر کیچڑ اچھالے گا. لہٰذا آپ لوگوں کو تو مرہون منت ہونا چاہیے باؤ جی کو، باؤ جی کے جنہوں نے آپ کو یہ موقع دیا اور آج آپ جو ہے وہ بول رہے ہیں. اور ایک آپ عمران خان کو فتنہ کہتے ہیں. پاکستان کی عوام سے تو پوچھیں، اگر وہ فتنہ ہوتا تو پاکستان کی عوام اس کے ساتھ نہ کھڑی ہوتی. فتنے وہ لوگ ہیں جو عمران خان کو جیل میں رکھنا چاہتے ہیں، فتنے آپ جیسے لوگ ہیں. پاکستان کی عوام کا یہ فیصلہ ہے نا، آپ کا تو نہیں ہے. آپ تو ہارے ہوئے ہیں، آپ تو الیکشن جیت کر نہیں آئے لیکن آپ فیصلے ایسے کرتے ہیں جیسے آپ سکندر اعظم ہو. اس سیاست کا نا ایک ہی سکندر ہے اور وہ ہے عمران خان. یہ شو تھا آج کا ہمارا. اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی اور سپریم کورٹ پاکستان اور پاکستان کی عدالت، یہ قاضی صاحب کے جانے کا آپ انتظار کریں. آج آپ میری بات دیکھ لیجیے گا، عین ممکن ہے کہ اگر سپریم کورٹ یا پاکستان کی کوئی عدالت یہ ایگزیکٹو آرڈر دے دے، ایک بڑا فیصلہ کر دے کہ خبردار عمران خان کو ہاتھ لگایا ہے، تو نواز شریف کی پریشانیوں میں
مزید اضافہ ہو جائے گا. یہ جو میں نے آپ کو 10 پریشانیاں بتائی ہیں نا یہ گہرا ہو جائیں گی اور جو 11ویں پریشانی ہوگی یہ نواز شریف اسے برداشت نہیں کر سکیں گے. اپنا خیال رکھیے گا, اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.